अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। बड़ी ख़बर है अफ़गानिस्तान पाकिस्तान के हवाले से। जो कशीदगी चली आ रही है उसमें अंगूर अड्डा जो एक बार्डर है, एक बड़ा बार्डर है, उसे कल आजमाइशी तौर पे खोल दिया जाएगा 5 माह के लिए। ये बार्डर 5 माह से बंद था। इस पे बात करेंगे। शेर अफजल मरवत जो साबिक तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं और मौजूदा तहरीक इंसाफ के MNA हैं, इन्होंने अफ़गान जो महाजरीन है उनके हवाले से, उन्हें शहरियत देने के हवाले से बात की है। उनसे अफ़गान वफ़द ने मुलाकात की है, उस हवाले से बात करेंगे। आज जो बनू में छावनी में हमला हुआ था, जिसमें 16 शिद्दत पसंदों ने बनू छावनी पे हमला किया था, उसमें 4 अफ़गानी तालिबान जंगजू मुलव्विस निकले जो हलाक हुए हैं। उनमें 4 अफ़गान तालिबान जंगजू थे, उस पर बात करेंगे। और 7 अफ़गान शहरियों की गिरफ़्तारी जो है वो शुरू है। इस टाइम पे गैर कानूनी जितने भी अफ़गान महाजरीन हैं उनको गिरफ़्तार किया जा रहा है, पेशावर से, कराची से, लाहौर से, फैसलाबाद से, और अब जो ख़बरें आ रही हैं इस्लामाबाद से। इस बारे में मुख्तसर बात करेंगे। नाज़रीन, बात करने से पहले तमाम तर देखने वालों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को अगर पसंद आता है तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपनी कीमती आरा से कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर आगाह करें। और साथ आप किस शहर से, किस मुल्क से हमें, हमारे वीडियो को, हमारे चैनल को देख रहे हैं, कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती आरा के साथ काइंडली ये बता दीजिएगा। नाजरीन, पाक अफ़गान बार्डर जो, जैसा कि हम सब जानते हैं कि तोरखम पे, जिस पे 2 जरगे भी हुए और गुज़िश्ता 17 दिन से बंद है, उससे हट के अंगूर अड्डा जो है, ये एक बार्डर है जो जनूबी वज़ीरिस्तान के साथ लगता है, अफ़गानिस्तान के साथ पख्ती और इन इलाकों में ज़्यादातर करीब है। और ये इस रूट को वस्ती एशिया के लिए, ममालिक के लिए, ज़्यादातर पंजाब के हमारे ट्रांसपोर्टर और डेरा इस्माइल ख़ान के और खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ़ इलाकों के लोग जो हैं, इससे वस्ती एशिया ममालिक को जो है वो कारोबार करते हैं। 5 माह से तकरीबन ये बार्डर बंद था। अब बताया जा रहा है कि कल इसको आजमाइशी तौर पे खोला जाएगा, हालात को देखा जाएगा, उसके मुताबिक जो है इसको खोला जाएगा। तो ये एक बड़ी ख़बर है अफ़गानिस्तान के लिए, पाकिस्तान के ताजिरों के लिए। लग ऐसे रहा था कि तुरखम और दीगर बार्डर जिस तरह बंद किए गए हैं, खरलाची का बार्डर जो है जो कुरम के इलाके में है, तुरखम है वो मुसलसल बंद है, चमन है जो क्वेटा में है, बड़ा बार्डर है। तो ये तिजारती रास्ते तकरीबन पाकिस्तान में अफ़गानिस्तान के हालात की कशीदगी के बायस जो है वो बंद है। और अब ये 5 माह बाद अंगूर अड्डा जो एक बड़ा तिजारती रास्ता है अफ़गानिस्तान के लिए, जिस पे अरबों डॉलर की तिजारत जो है वो एशिया ममालिक को भी होती है और अफ़गानिस्तान को भी होती है। तोरखम से और दीगर बार्डर के मुकाबले में अंगूर अड्डा एक ऐसा बार्डर है जो अफ़गानिस्तान के तमाम तर शहरों को बड़े आसानी से जाता है और फिर आसानी के साथ वस्ती एशिया ममालिक को जाता है। अब इसको खोलने के इशारे दे दिए गए हैं। वफाकी हुकूमत की तरफ से बताया गया है कि कल इस बार्डर को जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उन्होंने जो आगाही दी है और वहाँ पे हलचल पैदा हो रही है, तो कहा जा रहा है जो लोडिंग वगैरह गाड़ियों में हो रही है, अब कहा जा रहा है, बता दिया गया है कि कल यह बार्डर खोल दिया जाएगा, वो भी आजमाइशी तौर पे हालात को देखा जाएगा। तो एक बड़ी ख़बर है कि अंगूर अड्डा के बार्डर को खोल दिया जाएगा। वहाँ पे लोग काफ़ी 5 महीने से एहतजाज भी इन्होंने किए, उस साइड पे और इस साइड पे इनके रिश्तेदार दोनों साइड पे रहते हैं। वहाँ पे भी इनके कारोबार हैं, कुछ भाई इधर हैं, कुछ भाई उधर हैं। ऐसे लोग भी बीच में ज़्यादातर शुमाली वज़ीरिस्तान में और जनूबी वज़ीरिस्तान में हैं और इस बार्डर से ज़्यादातर कारोबार होता है। तो इस साथ ही एक बड़ी ख़बर वफाकी हुकूमत की तरफ से है, एक रिलीफ नज़र आ रहा है आजमाइशी तौर पे अफ़गान हुकूमत के लिए। और साथ नाजरीन, जो बनू में अब जो, जैसा कि हम सब जानते हैं कि 4 मार्च को बनू छावनी पे जो कंटोनमेंट बोर्ड का एरिया है, एक अफ्तारी के टाइम पे हमला किया गया। हाफिज़ गुल बहादुर ग्रुप जो TTP के मुकाबले में उसके मुकाबले का एक ग्रुप है, दोनों के माबैन जो है वो इत्तेहाद तो है नहीं, मगर एक बड़ा ग्रुप है जैसे TTP है, उन्होंने यहाँ पे कार्रवाई की थी और उनकी यहाँ पे एक्सेस भी थी, क्योंकि शुमाली वज़ीरिस्तान में और जनूबी वज़ीरिस्तान में हाफिज़ गुल बहादुर ग्रुप जो है उसके जो कॉन्टैक्ट्स हैं, उसकी जो ठिकाने हैं, पनागाहें हैं, वो वहाँ पे ज़्यादा हैं और वो आसानी से, चूँकि वज़ीरिस्तान के इलाके बनू के बार्डर से लग रहे हैं, इसलिए इसी तरह इन्होंने जो है वो बनू में आके कार्रवाई की, बनू छावनी में। और एक बड़ी कार्रवाई थी 2-3 साल में, सबसे बड़ी कार्रवाई यही थी कि 16 शिद्दत पसंद एक हसास एरिया में कैसे घुसे और उन्होंने वैसे वहाँ पे 3000 किलोग्राम गाड़ियों में
بارود جو ہے خود کش دھماکے کے لیے گاڑیوں میں لوڈ کیا اور ساتھ حملہ کیا، 2 بڑے دھماکے کیے جس سے مسجد کی چھت بھی گر گئی تھی، نمازی بھی نیچے دھنس گئے تھے، اور ساتھ جو قریبی گھر تھے ان کی چھتیں بھی گر گئی تھی، معصوم بچے اور عورتیں بیچ میں 13 جو معصوم لوگ تھے وہ بیچ میں خواتین اور بچے زیادہ تھے، وہ بیچ میں شہید ہو گئے تھے۔ ساتھ 5 اہلکار بتائے جا رہے ہیں جو سیکیورٹی اہلکار اس ٹائم پہ اس میں شہید ہو گئے تھے، اور 16 شدت پسندوں کو اس میں مارا گیا تھا، اور وہ 16 شدت پسند کافی دیر تک جو ہے وہ لڑتے رہے تھے۔ ایک تو ان کے پاس بھی جو امریکن اسلحہ ہے اور جس انداز میں وہ آئے تھے ان کو، وہ جب ایسے یہ جو حافظ گل بہادر گروپ کا ہے یا جتنے بھی شدت پسند تنظیمیں ہوتی ہیں، یہ جب ایسے حملے کرتی ہیں تو یہ مکمل طور پہ خودکش ہوتے ہیں۔ اب یہ 2 خودکش بمبار نے اپنے آپ کو اڑایا، گیٹ وغیرہ کو توڑا، ساتھ 2 خودکش حملہ اور تھے۔ یہ تمام تر بس اپنی زندگی سے انہوں نے ہاتھ دھویا ہوتا ہے کہ بس ہم نے نقصان کرنا ہے، جانی نقصان کرنا ہے، ویسے بھی گھنٹے 2 میں ہماری جان پھر نہیں ہے، تو وہ کافی نقصان کی، جانی نقصان کی کوشش کرتے ہیں، مگر ایس ایس جی کمانڈوز بیچ میں پہنچ گئے تھے اور ان 16 شدت پسندوں کو جو ہے وہ ہلاک کر دیا تھا۔ ان 16 شدت پسندوں میں کہا جا رہا تھا، جو ڈی جی آئی ایس پی آر نے پریس ریلیز جاری کی تھی اس میں کہا تھا کہ یہ جو پلاننگ کی ہے یہ افغانستان میں کی گئی ہے، اور اس میں افغانستان کی سرزمین استعمال ہوئی ہے، اور ان کے لوگ جو ہے وہ بیچ میں ملوث ہیں۔ ناظرین، ابھی نشاندہی کے بعد ڈیٹیل سامنے آئی ہیں کہ اس میں 4 افغان طالبان کے جنگجو جو ہیں وہ ملوث پائے گئے ہیں۔ اسلحہ تو امریکہ کا برآمد ہوا ہے، جو امریکہ نے افغانستان میں بارود کا ایک ڈھیر چھوڑا ہوا ہے پاکستان کے لیے، وہ شدت پسندوں کے ہاتھوں میں لگ گیا ہے۔ وہ اسلحہ تو ریگولر انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن میں پاکستان برآمد کرتا ہے اس ٹائم پہ جب ان کو مار دیا جاتا ہے، مگر اس حملے میں جو بنو چھاونی میں ہوا تھا اس میں 16 شدت پسندوں کو ہلاک کرنے کے بعد یہ دیکھا جا رہا تھا کہ اس میں افغان شہری کتنے ہیں۔ اب تک جو ڈیٹیل سامنے آئی ہے، جو شناخت ہوئی ہے، اس میں 4 افغانی طالبان جنگجو جو ہیں وہ سامنے آئے ہیں۔ ناظرین، اس میں جو نام ہیں ان کے شمس الرحمان حیدری ولد حاجی میرام ساکن درورزی کلی صوبہ پکتیہ افغانستان کا رہائشی تھا، یہ ایک تھا۔ دوسرا حملہ آور جو ہے وہ ناظرین عبدالہادی عرف حماس مہاجر، والد کا نام حاجی فضل الرحمان، ضلع گردیز صوبہ پکتیہ، یہ افغانستان کا رہائشی ہے۔ عبدالہادی کی فاتح خانی اور تعزیت جو ہے وہ مسجد عمر فاروق گردیز پکتیہ میں منعقد ہوئی تھی۔ تیسرا ناظرین جو حملہ آور تھا، اس میں کنٹونمنٹ بورڈ حملے میں جو تیسرا خودکش حملہ آور تھا جو افغان شہری تھا، عبدالرزاق بجران عرف اظہار، ولد جنت گل سکنہ زرمت ضلع صوبہ پکتیہ افغانستان۔ چوتھا ناظرین جو افغان طالبان جنگجو کی شناخت ہوئی ہے بنو چھونی حملے میں، اس کا نام ہے انصار اللہ عرف طیب، جسے ابراہیم مہاجر بھی کہا جاتا ہے، افغانستان کے صوبہ وردک کے صدر مقام میدان شہر ضلع کا رہنے والا تھا۔ انصار اللہ مدرسے کا طالب علم ہے اور حافظ عمیر کا قریبی ساتھی تھا، اور حافظ عمیر جو ہے وہ 16 دسمبر 2024 کو ضلع ٹانگ میں پاکستان سیکیورٹی فورسز کی کارروائی میں مارا گیا تھا۔ تو ناظرین، افغان طالبان ایک تو شہری ہیں عام، اب یہ حافظ گل بہادر گروپ کے ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ جب بھی ان کے خلاف انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہوتا ہے یا وہ کوئی بڑی کارروائی کرتے ہیں تو سامنے جب شناخت کی جاتی ہے سیکیورٹی فورسز کی طرف سے، تو اس میں دیکھا جاتا ہے کہ افغان جنگجو جو طالبان ہیں وہ بیچ میں ملوث پائے جاتے ہیں حافظ گل بہادر گروپ کے ساتھ زیادہ تر۔ اور حافظ گل بہادر گروپ جو ہے وہ سراج الدین حقانی جو اس ٹائم پہ وزیر داخلہ ہیں افغانستان کے، ان کے ساتھ ان کی بڑی اچھی دوستی ہے، اور یہ وہاں پہ ان کا ہی اثر رسوخ ہے کہ پکتیہ اور ان علاقوں میں خوست میں ان کو رکھا جاتا ہے۔ وہ بھی اپنے جب جہاد کے ٹائم تھا ان کا، جو امریکہ کے خلاف لڑ رہے تھے، تو سراج الدین حقانی جو ہے وہ ان کے حافظ گل بہادر گروپ کے ساتھ جو ہے وہ تعلقات کی بنا پہ یہاں پہ آنا جانا ان کا لگا رہتا تھا۔ تو اب افغان طالبان جنگجو جو ہیں وہ حافظ گل بہادر جو گروپ ہے اس ٹائم پہ، وہ ایک بڑا مضبوط گروپ ہے اس ٹائم پہ شدت پسندوں کا، اس کے ساتھ زیادہ تر جتنے بھی انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہوئے ہم نے دیکھا ہے کہ حافظ گل بہادر گروپ کے ساتھ، پاکستانی جنگجو کے ساتھ افغان طالبان جنگجو جو ہے وہ شامل ہوتے ہیں۔ تو ایک یہ بھی بڑا ثبوت ہے، اسلحہ بھی برآمد ہوتا ہے، اور جتنے بھی
इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हुए हैं उसमें जो असलहा बरामद हो रहा है। नाज़रीन, असलहा तो अमेरिका यहाँ पे छोड़ के गया है और ये कस्दन अमलन छोड़ा गया था ताकि पड़ोस में लोगों को मुश्किल हो, स्पेशली पाकिस्तान को। और ये असलहा शिद्दत पसंदों के हाथ पे लगे, शिद्दत पसंदों के हाथ में लगा, क्योंकि अमेरिका की फ़िल्में भी, अगर आप हॉलीवुड की फ़िल्में भी देखते हैं तो उसमें भी जब ऑपरेशन के बाद असलहा वगैरह को तबाह कर दिया जाता है, जला दिया जाता है या साथ लिफ्ट कर दिया जाता है, लेके जाते हैं। मगर यहाँ पे हमने देखा कि रियल लाइफ में इतना ज़्यादा भारी मिकदार में अरबों डॉलर का असलहा जो है वो अफ़गानिस्तान में छोड़ के गए हैं। तो ये इनका एक कोई पर्पज़ है इसमें, और पर्पज़ बड़ा क्लियर है। पाकिस्तान ने कई बार कहा है कि ये असला इन्होंने जो है इनसे वापस लिया जाए, मगर जो पाकिस्तान फील कर रहा है कि ये असला कस्दन अमलन छोड़ा गया है। और रशिया के जो मुस्तकिल मंदूब हैं यूएन में, उन्होंने भी कहा था कि ये असला शिद्दत पसंदों के लिए छोड़ा गया है, उनके हाथ लग गया है, जो पड़ोसियों के लिए बड़ा ख़तरा है। तो पाकिस्तान के लिए बड़ा ख़तरा है। साथ अफ़गान तालिबान के जो मुआहदे इन शिद्दत पसंद तंजीमों से हुए हैं और इनको उनकी सपोर्ट मिल रही है, हर किस्म की सपोर्ट के साथ वो पाकिस्तान में बदअमनी पैदा कर रहे हैं। पाकिस्तान के लिए बड़ी मुश्किलात हैं। नाज़रीन, ये एक ऐसी जंग है कि ये ना ख़त्म होने वाली जंग है। अगर आप शुरू से देखें तो हमने 2014 में एक बार कह दिया था कि हमने इनकी कमर तोड़ दी है। 2014 में ज़रब अज़ब ऑपरेशन जब किया गया तो हमने कह दिया था कि अब जो है शिद्दत पसंदों की कमर तोड़ दी है और शिद्दत पसंदी पाकिस्तान से ख़त्म हो गई है। मगर हम देख रहे हैं कि 2025 में 10-11 साल बाद हम वापस उसी जगह पे खड़े हो गए हैं। हमारे पड़ोस के ममालिक, हम इस पर ज़िक्र कर चुके हैं, बांग्लादेश जो 55-50 साल पहले, 52 साल पहले हमसे बिछड़ गया था, हमारा एक भाई था, अब दोबारा हमारे साथ करीब हो गया है, क्योंकि इंडिया के उन पे प्रो गवर्नमेंट थी हसीना वाजिद की, और वो 2009 से लेके अब तक जो है 2023 तक उसकी जो गवर्नमेंट थी वो प्रो इंडियन थी, और वहाँ पाकिस्तान के साथ उसका कुछ बहुत ज़्यादा बोझ था। और वो हम सब जानते हैं कि शेख मुजीबुर रहमान के बायस उनके वालिद थे, और वही बोझ जो है वो निकाल नहीं पा रही थी। हमने बड़ी कोशिश की पाकिस्तान ने, मगर वो नहीं हो पा रहा था। बहरहाल बांग्लादेश में अवाम ने, स्टूडेंट्स निकल आए और उन्होंने बांग्लादेश की हुकूमत को पलटा और एक रिवॉल्यूशन लेके आए। जो यंग लड़के थे, जो तलबा थे, लग नहीं रहा था कि वो ऐसा कर पाएंगे, मगर उन्होंने किया और बांग्लादेश से हसीना वाजिद की छुट्टी हुई और वो अपने दूसरे घर इंडिया चली गई। अब जो यहाँ पे मोहम्मद यूनुस है, जो नोबेल इनामी याफ्ता है, वो जो है वो पाकिस्तान के साथ अच्छे ताल्लुकात बरकरार रखना चाह रहे हैं और काफ़ी अच्छे मामला जो हैं वो हम देख रहे हैं। चावल हमारे जा रहे हैं पहली बार तारीख़ में डायरेक्टली, वो जो एक रेड बुक में हमारे नाम थे उससे जो है वो काट के हमें डायरेक्टली आसानी दे दी गई है। बॉर्डर पे अब जो हम समंदरी रास्ते पे जो हम अब तिजारत कर रहे हैं वो बड़ी आसान हो गई है। एयरलाइंस हम शुरू कर रहे हैं। फ़ौजी ट्रेनिंग के हवाले से कहा जा रहा है, पाकिस्तान से J-17 थंडर लेने की बात हो रही है। अब मामला ताल्लुकात उनके साथ बड़े अच्छे हो गए हैं जो बांग्लादेश है। तो पाकिस्तान जो है वो बड़ा पीछे रह गया है। हमारे बिछड़े भाई भी, शुक्र है, बड़ी खुशी है कि वो कामयाब जा रहे हैं। पड़ोस में इंडिया है, वो भी किसी ज़माने में हमारा बड़ा भाई था, एक साथ हम रहे हैं, वो हमसे अलहदा हो गया है। उनकी GDP की ग्रोथ देखिए, उनको देखिए, जैसे बांग्लादेश है 70-74 अरब डॉलर जो है वो बांग्लादेश के पास इस टाइम पे रिज़र्व है। पाकिस्तान के पास मांगे तांगे के 2 अरब 3 अरब 4 अरब 5 अरब डॉलर होते हैं और परेशानी पाकिस्तान के लिए माशी बहुत बड़ी है। इंडिया तो काफ़ी आगे निकल चुका है, पड़ोस में जितने ममालिक हैं वो बहुत दूर निकल चुके हैं, मगर हम बड़े पीछे रह चुके हैं। और पाकिस्तान में इसकी बड़ी वजह जो है वो अमन व अमान है। जिस मुल्क में अमन नहीं होता, आप बिलीव करें कि आप वापस 2014 में चले गए, अगर यही तसलसल आगे रहा जो लग रहा है, जो एक प्लान के ज़रिए इसमें मगरबी ममालिक तो मैं नहीं कह सकता हूँ, मगर कोई एजेंडा इसमें बीच में शामिल है। बलूचिस्तान में इंडिया का हाथ है, जो राह वहाँ पे लगी हुई है, पाकिस्तान में टारगेट को अपनी अचीव कर रही है, टारगेट किलिंग बाकायदा कर रही है। तो वो उनकी मुदाखलत तो है कि बलूचिस्तान में हालात कुछ ऐसे हों, आज़ादी की तहरीकें हों, ताकि पाकिस्तान धंसता चला जाए। अब पाकिस्तान को बड़ा कमज़ोर करने की कोशिश की जा रही है। उसकी बड़ी वजह क्योंकि पाकिस्तान के पास एटम बम तो कम से कम है, पहला दुनिया का इस्लामी मुल्क है जिसके पास एटम बम है। तो हम सबको मिलजुल के काम करना पड़ेगा। इस शिद्दत पसंदी की लानत से ख़ात्मा जो है वो बड़ा ज़रूरी है, जो पाकिस्तान के लिए फ़िलहाल बड़ा मुश्किल है। उसकी बड़ी वजह ये है कि ये इसमें मज़हब का अंसर जो है वो शामिल है। मौलाना फजल रहमान साहब ने अकोड़ा खटक में जो शहीद हामिदुल हक की ताज़ियत के लिए गए थे, उन्होंने बड़े खुले अल्फाज में कहा है
کہ آپ علماء کو مسجد سے نکال کے مار رہے ہو، آپ علماء کو مار کے جہاد کا نام دے رہے ہو، جنت کے بارے میں سوچ رہے ہو۔ اب کھل کے انہوں نے کہہ دیا اور ان کے خلاف جو ہے وہ کھل کے پہلی بار مولانا فضل الرحمان صاحب سامنے آ گئے ہیں۔ اب تمام تر سیاسی جماعتوں کو ایک ساتھ بیٹھنا پڑے گا۔ یہ جو ملک میں ایک صوبے میں ایک گورنمنٹ ہوتی ہے، پی ٹی آئی کی سینٹرل میں شہباز شریف کی ہائیبریڈ نظام سسٹم ہے، دیگر صوبے میں پیپلز پارٹی کی، بلوچستان میں جو ہے وہ کولیشن گورنمنٹ ہے، ان سب کو آپس میں بیٹھنا پڑے گا، سیاسی عدم استحکام کو پہلے ختم کرنا پڑے گا، ایک ساتھ جٹ ایک ساتھ ہونا پڑے گا، اس کے بعد اس کا مقابلہ کرنا ہوگا، کوئی راستہ نکالنا پڑے گا، ٹھوس راستہ نکالنا پڑے گا، ورنہ ہر بار ہم یہی کہتے رہیں گے کہ ان کے ہم نے کمر توڑ دی ہے اور پھر ہم ایسے ہی رہیں گے۔ پاکستان نے اس گورنمنٹ نے ایک ایکشن لیا ہے کہ افغان مہاجرین کی گرفتاری چل رہی ہے، اسلام آباد سے پنڈی سے کافی افراد کو 250-300 افراد کو آج گرفتار کیا گیا ہے اور ان کو اسلام آباد حاجی کیمپ لے جایا گیا ہے، وہاں سے ان کو سیدھا جو ہے وہ ڈیپورٹ کیا جائے گا۔ تو پاکستان باقاعدہ افغان مہاجرین کے خلاف بھی کارروائی کر رہا ہے، کیونکہ صوبے میں اس ٹائم پہ پاکستان میں جو شدت پسندی ہے اس میں کافی اضافہ ہو گیا ہے۔ اس اضافے کو جو ہم بار بار ڈسکس کرتے ہیں کہ سال 2024 میں 644 حملے ہوئے ہیں، اس میں افغانستان کا UN کی رپورٹ ہے کہ افغانستان کی سرزمین استعمال ہو رہی ہے، افغانستان سے طالبان جو ہے تحریک طالبان کے لوگ پاکستان میں آ کے دراندازی کر کے پاکستان میں کارروائیاں کر رہے ہیں۔ مگر اس پہ بھی سوچنا پڑے گا کہ پاکستان کے اندر جو کارروائیاں ہو رہی ہیں، جنوبی اضلاع میں جو ٹھکانے ہیں، مسلسل یہاں پہ ہزاروں لوگ موجود ہیں جو حملے کرتے ہیں پاکستان پہ، تو یہ سیکیورٹی اداروں پہ بھی سوالیہ نشان ہے کہ سیکیورٹی ادارے جو ہے وہ جنوبی اضلاع سے اس لعنت کو ختم نہیں کر پائے۔ مل کے تمام تر سیاسی جماعتیں جب تک آل پارٹی کانفرنس نہیں بلاتی، ایک پیش پہ نہیں ہوتے، تو اتفاق کے ساتھ اس کا مقابلہ کرنا پڑے گا، ورنہ آگے حالات اور بھی خراب ہوں گے۔ ہم آگے کی بجائے 10 سال فی الحال پیچھے ہیں۔ اپنے ہی ملک میں لوگ آگے جاتے ہیں، ہم اپنے ہی ملک میں اپنے ہی لوگ اس میں شامل ہیں۔ افغانی طالبان جو ہے جنگجو وہ بھی ساتھ ہیں، مگر ساتھ پاکستان کی شدت پسند بھی ہیں۔ اب کسی زمانے میں بیڈ گڈ طالبان بھی رہے، اس کا ذکر نہیں کرتے، مگر پاکستان شدت پسندی میں گھرا ہوا ہے۔ جو پاکستان نے ایک پلان کیا ہے کہ اس ٹائم پہ افغان مہاجرین کو نکالنا ہے، 31 مارچ لاسٹ ڈیٹ دی ہے ACC کارڈ والوں کے لیے، جن کی تعداد تقریباً 1.3 ملین یا 1 ملین کے قریب ہے، ان کو نکالا جائے گا۔ پہلی فرصت میں یہ دیکھنا پڑے گا کہ اب جو 31 مارچ کی تاریخ دی ہے، آیا پاکستان کتنا کامیاب ہوتا ہے ان افغان مہاجرین کو نکالنے میں۔ ساتھ ناظرین، شیر افضل مروت جو پاکستان تحریک انصاف کی ایک رہنما ہیں، بڑے فیمس ہیں، بڑے پاپولر ہیں سوشل میڈیا پہ، ٹک ٹاکر پہ، وہ ٹک ٹاکر ٹائپ کا ایک شخصیت ہیں۔ ان کی تحریک انصاف سے ناراضگی بھی، اور تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے ان کو پارٹی سے نکالا بھی ہے۔ بہرحال ان کے ساتھ افغان مہاجرین کے حوالے سے وفد نے ملاقات کی ہے، افغان مہاجرین نے، اور اس وفد میں شیر افضل مروت نے، جو آپ ٹی وی اسکرین پہ پیچھے دیکھ سکتے ہیں، ان کی ویڈیو 2 منٹ کی ہے، وہ آپ سن لیں۔ او تقریباً سلویخ نواله 50 کاله ټایم یې وشو، نو اوس چې کوم دی د دې په حوالې سره یو کال مخکې هم دا کاته روانه وه، لکه افغانان چې کوم دی د ډیورنډ کرښې نه اخوا ور ولېږل او بیا چې کوم دی واپس راغلل، نو لہٰذا یو پالیسي په کار ده، نیچرلایزیشن ایکټ ته زمونږ چې کوم دلته پیدا شي، دلته تعلیم د برطانیه کې په انګلستان کې چې کوم دی چې 15 کاله تیر کې دغه ځای شعري شي او زمونږ شریعت چې کوم دی دوره۔ تو باقاعدہ جو لوگ پاکستان میں پیدا ہوئے ہیں اس بارے میں بات کی ہے کہ انگلینڈ میں، US میں، جہاں پہ لوگ 2-3-4 سال گزار لیتے ہیں ان کو نیشنلٹی مل جاتی ہے۔ جو لوگ پاکستان میں پیدا ہوئے ہیں ان کو کم از کم ان کا خیال رکھنا چاہیے، ان کو نیشنلٹی ملنی چاہیے، اور ان کے حوالے سے جو مزید باتیں کی ہیں وہ سب آپ نے سن لی ہیں۔ اور وہ اس ٹائم پہ پاکستان میں اور بھی ایسی جماعتیں ہیں، جیسے ANP ہو گئی، عوامی نیشنل پارٹی ہو گئی، ایون مولانا فضل الرحمان صاحب ہو گئے۔ تحریک انصاف بس بحیثیت ایک جماعت تو ابھی تک ان کا کوئی بیان سامنے نہیں آیا، مگر ان کے بہت سے رہنما جو ہیں وہ بھی حمایت کر رہے ہیں۔ جو صوبے میں نون لیگ ہے اس ٹائم پہ خیبر پختونخوا میں، اور پیپلز پارٹی، وہ بھی باقاعدہ طور پہ اس کی حمایت کر رہے ہیں کہ افغان مہاجرین کو جو ہے وہ اس طریقے سے نہیں نکالنا چاہیے، ان کو ٹائم دینا چاہیے، اور جو لوگ زیادہ تر وقت پاکستان میں گزار چکے ہیں ان کو اسپیشل ریلیف ملنا چاہیے۔ آفتاب شیرپور جو قومی وطن پارٹی کے سربراہ ہیں، سابق 2 دفعہ وزیر اعلیٰ رہ چکے ہیں، انہوں نے بھی کہا ہے کہ ان کو نیشنلٹی ملنی چاہیے اور ان کو وقت ملنا چاہیے، اور جو لوگ پاکستان میں
40-45 साल गुजार चुके हैं, इनको बाकायदा नेशनलिटी मिलनी चाहिए, इनका कोई रास्ता निकालना चाहिए। ज़ोर ज़बरदस्ती इनको निकालना ज़्यादती होगी। तो पाकिस्तान में स्पेशली खैबर पख्तूनख्वा में अफ़गान महाजरीन के लिए हमदर्दी जो है वो काफ़ी ज़्यादा है। इवन कि अवाम जो है इस टाइम पे खैबर पख्तूनख्वा में अगर आप उनका सर्वे करें तो वो ज़्यादातर इस हक़ में है कि अफ़गान महाजरीन को जाना चाहिए। बस उनके मुल्क में अब अमन आ गया है, हमारे मुल्क में माशी बदहाली भी है, शिद्दत पसंदी भी है। तो पाकिस्तान के अवाम जो खैबर पख्तूनख्वा के अवाम है वो तकरीबन 90-92% इस हक़ में है कि अफ़गान महाजरीन प्यार मोहब्बत से अपने मुल्क वापस चले जाएँ। कल इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम में हाज़िर होते हैं, डिटेल से बात करेंगे। फ़िलहाल के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।